अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं एहसन हमीद राजा और मैं हूं अलीशा अब्बासी। इलाकाई बुलेटिन में कसूर के SHO थाना कुलियां खास आबिद महमूद छीना की क़यादत में पुलिस का पेशावर मनशियात फरोशों के खिलाफ सख्त ऑपरेशन बिला तफरीक जारी है। बदनाम जमाना मनशियात फरोश जुल्फकार उर्फ जो भी रंगे हाथों गिरफ्तार हो गए। मुलजम के कब्जे से चर्स तकरीबन 1340 ग्राम बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस को मुख्तलिफ जराए से मालूमात मिल रही थी कि बदनाम जमाना साबिका रिकॉर्ड याफ्ता मनशियात फरोश जुल्फकार उर्फ जो भी नाजायज धंधे में मुलविस है, जिस पर एक स्पेशल रीडिंग टीम तश्कील दी गई, जिसने मुलजिम को रंगे हाथों चर्स फरोख्त करते हुए तकरीबन 1340 ग्राम चर्स समेत गिरफ्तार कर लिया। DPO बहावलनगर नसीबुल्लाह खान की हदायत पर हारून-आबाद थाना सदर के SHO राव इनामुल्लाह को मिनी मजदा ट्रक की बरामदगी का टास्क दिया गया। मजीद जानते हैं इस्लाम कुरैशी की इस रिपोर्ट में। जी, DPO बहावलनगर नसीबुल्लाह खान की हिदायत पर हारून-आबाद थाना सदर के SHO राव इनामुल्लाह खान को मिनी मजदा ट्रक की बरामदगी का टास्क दिया गया, जिस पर SHO राव इनामुल्लाह खान ने तजर्बा की बुनियाद पर जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए चोरी शुदा मजदा ट्रक की छानबीन शुरू कर दी और अपने मुख्तलिफ ज़राए से चोरी शुदा ट्रक को खोज कर ट्रक बरामद कर लिया और मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राव इनामुल्लाह खान SHO थाना सदर हारून-आबाद बहावलनगर। ये एक ट्रक चोरी हुआ कुछ अर्से पहले, इसका मुकदमा दर्ज हुआ इस थाने में और हमने बहुत कम वक्त में ये रिकवर किया और इसकी दूसरे ज़िलों से जाकर इसको बरामद किया गया और मुलजिम को अरेस्ट किया गया और हमने थोड़े से अर्से में काबिज करके इसके मुद्दई की हकरसी की। तो इंशाल्लाह इस तरह की हमारी काबिज जो है और कोशिश जारी रहेगी और बहावलनगर पुलिस जो है वो पूरे जज्बे और हिम्मत से काम करती रहेगी। SHO थाना सदर राव इनामुल्लाह खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि थाना सदर के इलाके से जराइम का खात्मा मेरी औलेन तरजीह है। मैंने अपने इलाके के तमाम जराइम पेशा नासिर को मेरा पैगाम है कि वो अपना किबला दुरुस्त कर लें। ये इनके लिए बेहतर है। मैं ज़ालिमों के ख़िलाफ़ और मज़लूमों का हमदर्द हूँ और बिला इम्तियाज़ कार्रवाई करने का कायल हूँ। इन्होंने मज़ीद कहा है कि मेरे थाने के दरवाजे पर हर साइल के लिए खुले हैं, मुझसे मुलाकात कर सकते हैं। जी आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे वज़ीर खेल पंजाब फैसल अय्यूब खोखर ने शाकोट सिटी में स्पोर्ट्स जिम्नेजियम और नथुवाला शाकोट में मल्टी पर्पज स्पोर्ट्स स्टेडियम और बाउंड्री वाल का इफ्तिताह कर दिया गया। वज़ीर खेल पंजाब फैसल अय्यूब खोखर ने इस मौके पर कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के बयान के मुताबिक पंजाब में पहली बार देहातों में स्टेट ऑफ द आर्ट स्पोर्ट्स स्टेडियम तामीर कर रहे हैं। इस मौके पर DG स्पोर्ट्स पंजाब परवेज इकबाल ने कहा कि पंजाब के बड़े शहरों की तरह स्पोर्ट्स सहूलियात अब देहातों में भी नजर आएंगी, जिस तक आम आदमी की रसाई मुमकिन होगी। बाइक फेरों के डाकू और चोरों ने जिंदा लोगों को लूटने के बाद मुर्दा लोगों को भी लूटना शुरू कर दिया। चोर जनाजा गाह की छत उखाड़ कर ले गए। छत तकरीबन 12 मरले की थी, जिसकी तमाम TR और गार्डर उखाड़ कर ले गए। हमारे मुसलमानों के लिए इंतहाई लम्हा फिक्रिया है। इससे पहले रोजों में 2 नलके भी कब्रिस्तान से उखाड़ कर ले गए थे। इस वक्त अल्लाह न करे कोई फोत होता है तो वहां पर कोई इंतजाम नहीं है। हमारा आला हुकाम से मुतालबा है कि इसको तरजीह बुनियादों पर तामीर कराया जाए। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गांव के तमाम लोगों का कहना था कि उनको पकड़कर इस वाक़े की सजा दी जाए। अवाम को मजीद कहना था कि डहावा और फतह वाले लोगों को तरजीह बुनियादों पर तामीर किया जाए ताकि मौसम की खराबी की वजह से जनाजा पढ़ने में दुश्वारी न हो। ये कब्रिस्तान तकरीबन 100 साल पुराना है। यहाँ पर हमारे आबा अजदाद दफन है। हमारे इलाके की सियासी रहनुमाओं से अपील है कि हमारे साथ ताउन किया जाए। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे दादू के DFC मंसूर मिरानी ने बारदाना व्यापारियों के हवाले कर दिया। किसान सख्त परेशानी का शिकार हो गए हैं। दादू के शहरियों का किसानों को बारदाना न मिलने पर DFC फूड मंसूर मिरानी को हटाने का मुतालबा कर दिया है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे असगर खान मल्ला से। जी, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा। मैं भी यहाँ मौजूद हूँ दादू के ये फूड डिपार्टमेंट के यहाँ गोदाम है। तो मेरे पीछे ये आबादगार खड़े हैं, इनको बारदाना बैग्स नहीं मिलते तो इन्होंने कोर्ट से रुजू किया है। इनके पास कोर्ट के लेटर भी हैं, मगर फिर भी यहाँ फूड डिपार्टमेंट के लोग इनको बैग देने के लिए तैयार नहीं है। तो अभी यहाँ पूछे हैं आबादगारों से इसके बारे में क्या कहना है उनका। शाहिद हुसैन है, मैं ये दादू ज़िले का काश्तकार हूँ। हमारी ज़मीन है प्यारो स्टैंड पे। हमने 15 दिन पहले फूड डिपार्टमेंट को अपनी गंदम के बारे में, कटाई के बारे में बताया था, तो उन्होंने हमारे को बैग्स के लिए हमने इनको
درخواست کیا تو انہوں نے اس پہ عمل نہیں کیا. تو بعد میں ہم نے کورٹ میں جا کے اپلیکیشن ڈالی تو کل ہمارا فیصلہ آ گیا. تو آج ہم یہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں فوڈ گودام کے سامنے. یہاں پہ کوئی ملنے والا نہیں ہے, بس ایسے جیسے بے سہارا بیٹھے ہوئے ہیں. تو ابھی ہمارا گورنمنٹ سے گزارش ہے, اعلیٰ عدالت سے گزارش ہے کہ ہمارے کو انصاف دیا جائے. آبادگار کہتے ہیں کہ یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ نے یہ جو بردانہ ہے یہ فروخت کر دیا ہے بیپاری کو, آپ کیا کہیں گے؟ یہ سارا تو व्यापारियों کو دیا ہے, عوام کو کسی نے دیا. ہمارے گاؤں میں 500 گھر ہیں, ایک کو بھی نہیں ملا, کیونکہ وہاں پہ کاشتکار نہیں ہے کیا, ان کے پاس زمینیں نہیں ہیں کیا. جس تعلقے میں جاؤ وہاں پہ یہی شکایت آ رہی ہے کہ بھائی व्यापारियों کے پاس بردانہ ہے اور کسانوں کے پاس نہیں ہے. تو کیا مطالبہ کرتے ہیں آپ؟ مطالبہ یہ ہے کہ اعلیٰ عدالت سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ نوٹس لے اور اس کیس میں چھان بین کرے. تو یہ سارا تو گوداموں کے اوپر ہے, یہ پرائیویٹ لوگوں کے پاس بردانہ ہے, گورنمنٹ تو ہمارے کو نہیں دے رہی. جب ہم نے ڈی اے پی لیا تھا اس وقت ڈی اے پی کا ریٹ 15,000 تھا. جب گندم کا ریٹ ہے 3,200 روپے من. ہمیں انصاف دیا جائے, ہاریوں کو انصاف دیا جائے مہربانی کر کے. قائم علی شاہ سے میری گزارش ہے, سید مراد علی شاہ سے بھی گزارش ہے, اور رفیق جمالی کے ساتھ بھی گزارش ہے میری. نہیں, ابھی یہاں آپ فوڈ گودام پر موجود ہیں تو کورٹ کا لیٹر بھی آپ کے پاس ہے, تو یہ آپ کو نہیں دے رہے بردانہ؟ یہ کورٹ کا لیٹر تو ملا, یہ 2 دن بعد ایکسپائر ہو جائے گا. پھر اس لیٹر کی کوئی اہمیت نہیں رہے گی. اچھا جی, یہ کیا دیکھیں مطالبہ کرتے ہیں آپ؟ یہ تاریخ لکھی ہوئی ہے. صحیح. تو کیا ہم یہی مطالبہ کریں, ہمیں بیگ دیے جائے. اچھا جی, اچھا, یہ کہتے ہیں کہ یہ بیپاریوں کو فروخت کر دیا ہے یہ فوڈ ڈپارٹمنٹ نے, آپ کیا کہتے ہیں؟ سر یہ آپ جا کے تحقیقات کریں, ہر گودام میں جائیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. اوکاڑا سے خبر شامل کریں. آپ کو بتائیں کہ اوکاڑا کے علاقہ وسیر پور میں ظلم و بربریت کی نئی داستان رقم ہو گئی. معمولی تلخ کلامی پر اوباش نوجوان نے 2 کمسن بچوں کو اغوا کر کے ڈیرا لے گئے, وحشانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور ویڈیو بناتے رہے. ایون نیوز نے تشدد کی ویڈیو حاصل کر دی جس میں بچوں پر وحشانہ تشدد ہوتے دیکھا جا سکتا ہے. ملزمان تشدد کے دوران ویڈیو بھی بناتے رہے. پولیس نے مقدمہ درج کر کے مرکزی ملزم معظم کو گرفتار کر لیا, جبکہ دیگر ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں. اور ڈیرہ اللہ یار میں نیشنل پارٹی کی جانب سے عبدالرسول بلوچ, عبدالحکیم بلوچ اور دیگر کی رہنمائی میں پاسکو کے ڈویژنل ڈائریکٹوریٹ کی جانب سے ذمہ داروں اور کسانوں کو گندم کے لیے بردانہ فراہم نہ کرنے کے خلاف ریلی نکالی گئی. ریلی نیشنل پارٹی کے ضلعی آفس سے نکالی گئی. ریلی شہر کے مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی ڈسٹرکٹ پریس کلب جعفر آباد پہنچی, جہاں پر ریلی کے شرکاء نے پاسکو انتظامیہ کے خلاف سخت نعرے بازی کی. سرکار کے ہاتھوں میں بینرز اور پلے کارڈ تھے جن پر پاسکو انتظامیہ کے خلاف نعرے درج تھے. منچن آباد سے خبر شامل کرتے ہوئے آپ کو بتائیں گے, مظلوم کی آواز بننا مقامی صحافی کو مہنگا پڑ گیا. مقامی صحافی عمران بہادر کو ASI شریف بھٹی نے اپنے پرائیویٹ ٹیم کے ہمراہ تشدد کا نشانہ بنایا. پولیس ٹیم صحافی کا موبائل فون چھین کر تشدد کرتے ہوئے مقامی تھانہ منچن آباد لے گئی. واضح رہے, صحافی نے پولیس سے تاخیر سے پہنچنے پر سوال کیا تھا جو مقامی پولیس برا مان گئی. مقامی صحافیوں میں غصہ, DPO بہاول نگر سے نوٹس کا مطالبہ. کچھ بات کریں گے خبروں کے رہائشیوں نے. مسمات بیرو کی قیادت میں سینکڑوں خواتین اور بچوں نے احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے ذمہ دار منگل سنگھ ٹھکر نے ریت کا ٹیلا ہمیں رہنے کے لیے دیا ہے جس میں ہم 40 سال سے رہائش پذیر ہیں. اس الیکشن میں ہم نے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا جس پر ہمیں باثر شخصیات نے گاؤں خالی کرنے کی دھمکیاں دی اور ہمیں ہر طرح سے تنگ کر رہے ہیں. جب ہم نے شکایت کی تو انہوں نے ہمیں گاؤں خالی کرنے کی دھمکیاں دی. ہمارے بچوں کی, نوجوانوں کو مختلف طریقوں سے تنگ کیا جا رہا ہے. ہم MNA شازیہ مری, MPA علی حسن جو IG سندھ, DIG نواب شاہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں تحفظ فراہم کیا جائے اور باثر افراد کو گرفتار کیا جائے. سجاول بائی پاس کے مقام پر تیز رفتار مسافر کوچ نے خاتون کو ٹکر مار دی. خاتون جاں بحق. خاتون کی شناخت مسمات چتو پٹانی کے نام سے ہوئی. سجاول پولیس نے لاش سول اسپتال سجاول منتقل کر دی, جبکہ مسافر کوچ کو پولیس نے تحویل میں لے لیا جبکہ ڈرائیور فرار ہو گیا. لاش ضروری کارروائی کے بعد وصی کے حوالے کر دی گئی. سول ہسپتال مکلی میں چند ماہ قبل موٹر سائیکل چوری کے واقعات بڑھ گئے تھے, جس کے بعد ڈپٹی کمشنر ٹھٹا منور عباس سومرو, SSP ٹھٹا اور ڈاکٹر محمد عمران خان کے خصوصی احکامات پر مریضوں اور ان کے اہل خانہ جو موٹر سائیکلوں پر سوار ہو کر سول
हस्पताल मकली आते हैं के लिए फ्री मोटरसाइकिल पार्किंग का बेहतरीन इंतजाम किया गया है, जिसकी वजह से आवाम में बेहद खुशी की लहर दौड़ गई है। पार्किंग इंतजामिया ने आवाम से अपील की है कि वो पार्किंग पर फ्री में टोकन लेकर अपनी मोटरसाइकिल जमा करवा कर वापसी लेकर जाइए। उन्होंने कहा कि बहुत से लोग अपनी मोटरसाइकिलें रास्ते में खड़ी करके चले जाते हैं, लिहाजा वो अपनी मोटरसाइकिलें पार्किंग पर हिफाजत से खड़ी करवाएं, वरना इंतजामिया की जिम्मेदारी नहीं होगी। जबकि एक फ्री सहूलत दी गई है, लोग इससे फायदा उठाएं। एमएन टीवी की इलाकाई बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।